प्रेज द लॉर्ड। खुदा यीशु मसीह के जिंदा जलाली और पुरफजल नाम से मेरी तरफ से आप तमाम नाज़रीन को बहुत बहुत सलाम। मैं आपकी होस्ट फरजाना नासिर आपको अपने प्रोग्राम गॉड ब्लेस सांगलाइल में वेलकम करती हूँ और खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस खूबसूरत दिन के लिए जो कि उसने हमारे ज़िंदगियों के अंदर मुहैया किया। नाज़रीन, मेरी दुआ है कि खुदावन का इत्मीनान, उसका भरोसा, उसकी मोहब्बत हमेशा आप सबों की ज़िंदगियों के अंदर जारी और सारी रहे। कुदरत के निज़ाम को देखिए कि कभी तब्दील नहीं होते, अपने वक्त के ऊपर, अपने वक्त के पाबंद हैं। अगर सूरज है, चांद है, तारे हैं तो वो अपने वक्त के ऊपर, रात और दिन अपने वक्त के मुताबिक। लेकिन इंसान क्या है कि अपने वक्त का पाबंद नहीं है, उसके अंदर वो पंक्चुअलिटी नहीं है कि उसने रात को दिन बनाया हुआ है, दिन को रात बनाया हुआ है, और वो हर वक्त जो काम करते हैं वो हर वक्त काम करते हैं। लेकिन जो अगर कोई फ्री है तो वो बिल्कुल फ्री रहना पसंद करते हैं। अगर आज चाइनीज़ को देखें, वेस्ट को, ईस्ट को, तो हम बहुत खुश होते हैं कि शायद इनका खुदा कोई और खुदा है। लेकिन मेरे अजीज़ों, ऐसा नहीं है। उन लोगों ने सिर्फ अपने वक्त का ख्याल रखा, उन्होंने हमेशा अपने टाइम मैनेजमेंट को सेट रखा, और आज वो ममालिक जो है वो तरक्की याफ्ता है। और हमारे मुल्क के पाकिस्तान में क्या है, हम समझते हैं कि शायद इसमें तरक्की नहीं है इस वजह से कि हम काम भी इतना करते हैं लेकिन हमें पता ही नहीं चलता। उसकी वजह यही है कि हम ओवर कमिटेड है, हमें पता ही नहीं होता कि हमने क्या रोल किस वक्त अदा करना है, कब हमने क्या काम करना है। अगर बच्चों को देखें तो वो भी इस क्लासेस में, स्कूल में लेट जाते हैं, बहानेबाजियाँ करते हैं। पेरेंट को देखें, मिडनाइट तक वो जागते हैं, और फिर वो सुबह को जो है सारी चीज़ बच्चों के आगे भी आती है, उनके आगे भी आती है। ये सारी वालिदैन की नाअहली है। अगर टीचर्स को देखें तो वो भी ऐसे हैं, क्लासेस में लेट आते हैं, स्कूलों में वो लेट पहुंचते हैं, फिर वो कहते हैं कि हमें अब जाने की भी जल्दी है। तो ये सारी चीज़ें अगर फैक्ट्रीज में देखा जाए, बाहर काम के सारे रूल को देखा जाए, तो किसी चीज़ में भी आपको कुछ परफेक्ट नज़र नहीं आता। हर चीज़ में ऐसा है कि हम वक्त के पाबंद नहीं हैं, बल्कि हम रूल को तोड़ते हैं। आज बहुत कुछ इस हवाले से और भी बातचीत होगी, आपको सिखाएंगे कि कैसे हमने वक्त का ख्याल रखना है, क्योंकि वक्त गुजर जाए तो कभी हाथ नहीं आता। तो हमें अपने वक्त के साथ चलना है और उसकी कदर करनी है। नासिर, सांगला हिल की ज़मीन बड़ी ज़रखेज़ ज़मीन है, इसमें बहुत से स्टार्स मौजूद हैं। आज भी मेरे साथ कांस्टेबल आरिफ मसीह मौजूद हैं। उनके साथ आपकी मुलाकात करवाती हूँ और उनके एक्सपीरियंस को जानेंगे कि कैसे उन्होंने तरक्की की, कैसे आज दूसरों के लिए बरकत का सबब है। उनकी टेस्टमनी जानेंगे। और नाज़रीन, मेरे साथ रहिए। जी ब्रदर आरिफ मसीह, मैं आपको अपने प्रोग्राम गॉड ब्लेस सांगलाइन में वेलकम करती हूँ। थैंक यू वेरी मच। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि आप आज हमारे साथ मौजूद हैं। यकीनन बथेरे लोगों के लिए आप बरकत का बायस होंगे। सो मैं चाहती हूँ कि प्रोग्राम के आगाज़ में ही आप मुत्तफिक होकर अपने नाज़रीन के लिए बरकत को, ब्लेसिंग को चाहें। आए नाज़रीन, आँखों को बंद करें, हम मिलकर आपके लिए दुआ करेंगे। हालेलुया। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्दस पाक, खुदा यीशु के नाम से हम तेरी हजूरी में झुकते, तुझे मुबारक कहते, तुझे आज इस जगह पर वेलकम करते हैं खुदा। अपने आप को पीछे करते हैं यीशु के नाम से है खुदा। जितनी देर भी हम बातचीत को करें, तेरा पाक रूह को समय गाइड करे, हमारे मुकम्मल तौर पर कन्वर्सेशन में रहनुमाई करे है खुदा। तो हमारे साथ रहना, अपने लिए, अपने गेस्ट के लिए तेरी और ज़्यादा बरकत चाहते हैं, और ज़्यादा गहरा फजल मांगते हैं खुदा। मेरे प्रोग्राम को और ज़्यादा तरक्की दे, सरफराजी दे। इसी तरह से दुआ करते हुए जितने भी नाज़रीन मुझे आइज़िक टीवी के ऊपर देख रहे हैं खुदा, एक एक की प्रेयर रिक्वेस्ट को तू जानता है खुदा। एक एक की प्रेयर रिक्वेस्ट को तू पढ़ लिया है खुदा। जिस तरह से तू हमेशा से अपने लोगों की दरख्वास्तों पर ध्यान रखता है, इसी तरह आज भी तेरा हाथ बढ़ जाए और तो एक एक को बरकत दे, ब्लेसिंग दे आए खुदावंदा। तेरा आसमान तेरे लोगों के लिए खुला रहे और तेरे लोग तेरी बरकत को, ब्लेसिंग को रिसीव करते हुए तेरे नाम से शुक्रगुजारियाँ करें। आइज़िक टीवी को और ज़्यादा बरकत दे। सीनियर पास्टर और फजल के लिए तेरी और ज़्यादा बरकत चाहते हैं, ब्लेसिंग को चाहते हैं खुदावंदा। उनकी फैमिली के लिए, बच्चों के लिए तुझसे दुआ करते हैं, और ज़्यादा उनके लिए खुदा तरक्की और सरफराजी के दरवाज़ों को खोल। उनको उम्र की दराजी, पीरे और सलामती अनायत कर है खुदा।
अपने लिए तेरी और ज़्यादा बरकत चाहती हूँ, और जो कुछ मैंने तेरी हजूरी में रखा है खुदा, अपने आसमान को खोल कर बरकत दे, मसीह के नाम में, आमीन आमीन। जी ब्रदर, अभी आप अपने बारे में बताएं कि आप कहाँ से बिलोंग करते हैं और आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की। मेरा जो पता है वो चक नंबर 132 रिबेसो वाला है, प्रेज़ द दारुल हसान सलार वाला, और वहाँ से ही मैंने जो है इब्तदाई तालीम जो है वो हासिल की। इसके बाद फिर मैंने भाड़ंग 126 वहाँ पे सलार वाला जो स्कूल है, हाई स्कूल, वहाँ पे मैट्रिक की। प्रेज़ द लॉर्ड। और भी बहुत सारे फील्ड थे, तो आपने ये फोर्स को क्यों ज्वाइन किया। सिस्टर जी, मुझे बहुत शौक था कि मैं पुलिस की जॉब करता। एक प्रेज़ दफ़ा मैं गुजर रहा था कि रास्ते में मैंने पुलिस मुलाजमीन को देखा, तो उन्होंने ब्लैक कलर की शर्ट जो है वो पहनी हुई थी, उस पे पुलिस लिखा हुआ था, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मैंने दिल में सोचा कि काश मुझे भी ऐसी ये शर्ट पहनूं और ऐसा ही जो है मेरे साथ भी हो तो कितना मज़ा आएगा। तो फिर मेरे दिल में एक बहुत ये ना शौक़ पैदा हुआ, फिर मैंने इधर ही तवज्जो दी कि मैं पुलिस में जॉब करूँगा। प्रेज़ द लॉर्ड। और बहुत ही अच्छी ये टेस्ट बनी है नाज़रीन, देखिए कि उन्होंने कहा कि मैंने रास्ते में जाते हुए देखा और मैंने इसी चीज़ के ऊपर अपना गोल कर रख लिया और मैंने इसको अचीव किया, और खुदा का शुक्र करते हैं। अब कितनी सर्विस हुई और इस सर्विस के दौरान क्या मुश्किलात पेश आए। सर्विस मेरी तकरीबन हो गई है 12 साल। प्रेज़ द लॉर्ड। और मुश्किलात तो सारी बात है कि ये महकमा ऐसा है, मुश्किलातें तो बहुत ज़्यादा हर आती फील्ड में हैं, हो लेकिन जाती इन मुश्किलात का सामना करते हुए हमने आगे गुजरना है। जब हम मुश्किलात का सामना करेंगे तो फिर हमें कामयाबियाँ जो हैं वो मिलेंगी। अगर हम घबरा जाएंगे तो फिर हम पीछे रह जाएंगे। तो किस थाने में आजकल आपकी पोस्टिंग है। आजकल मैं थाना निशाताबाद फैसलाबाद में हूँ। प्रेज़ द लॉर्ड। और आपने अपने अपने ये पुलिस फोर्स में तरक्की के लिए कोई ऐसी कोशिश की। जी, मैंने पेपर दिए थे। अब फिर खुदा ने चाहा तो जब दूसरी दफ़ा पेपर दूंगा, एक V1 का पेपर जो है वो क्लियर कर लिया, अब दूसरा पेपर जो है वो दूंगा फिर इंशाल्लाह खुदा ने चाहा तो। प्रेज़ द लॉर्ड। और ज़रूर खुदावंद आपको कामयाब करे। देखिए ये जो इरादे होते हैं अगर पुख्ता हों तो फिर रास्ते जो है वो हमवार हो जाते हैं, मुश्किलें जो हैं, परेशानियां वो दूर हट जाती हैं, और खुदा जो है अपने लोगों को हमेशा कामयाब करता है। नाज़रीन, पुलिस के बारे में है कि ये मार कर बात करती है और हमेशा मारती है। जब यीशु मसीह को पुलिस ने तमाचा मारा तो उसने कहा कि मारता क्यों है, लेकिन उन लोगों की आंखों के ऊपर पट्टी बंधी हुई थी। और अब ये मैं बाइबल की बात कर रही हूँ। और वो लोग कहते थे कि बराबा को छोड़ दें, लेकिन यीशु को सलीब दें, और वो उसके ऊपर जुल्म करते, उसको मारते, तमाचे मारते। तो यीशु मसीह ने कहा कि जो हकानी है वो मेरी सुनता है। और पिलातुस ने कहा कि हक क्या है, तो हक की बात करता है, और हक और सच क्या है, यीशु मसीह है। और उसने कहा कि अगर इसको ऊपर से इख्तियार ना दिया जाता तो ये आज ऐसा ना करता। और आज भी देखिए कि एक वार्डन होता है तो कितनी वो पुलिस और कितनी ट्रैफिक होती है, और वो एक ही बंदा जो होता है सिर्फ उसकी अथॉरिटी है यूनिफॉर्म के अंदर, तो वो उस सब को वो जो है कंट्रोल कर लेता है। और उस वक्त ऐसे लोग बिहेवियर करते हैं या ऐसा नज़र आ रहा होता है कि पता नहीं यहाँ पर क्या हो जाए, लेकिन मैं समझती हूँ कि इनको ऊपर से इख्तियार था। और आज भी अगर ब्रदर है मेरे साथ तो ये आपको कभी मुश्किलात पेश आती हैं, क्योंकि आपका जो है ऐसे लोगों के साथ है इस फील्ड में ताल्लुक होता है जो मंशियात फरोश हैं, या कि कभी कोई ऐसा वाक़या पेश आया हो तो शेयर करें। काफ़ी दफ़ा ऐसा हुआ है। चंद दिन पहले भी हमारा डिकेटों के साथ मुकाबला हुआ था, और मेरे साथ जो दोस्त था उसको फायर लगे, एक दाहिने हाथ पर, एक बाएं हाथ पर। तो ये खुदावंद का शुक्र है कि खुदावंद हमें महफूज रखता है, बचाता है दुश्मन से। लेकिन घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि जब हम दुश्मन का मुकाबला करेंगे तो फिर बेहतर होगा। अगर हम भाग जाएंगे तो फिर हम मुल्क की, अपनी कौम की हिफाजत नहीं कर सकते। हमें दुश्मनों के साथ तो मुकाबला करना चाहिए,
کیونکہ بھرتی ہونے کا مقصد یہی ہے کہ ہم اپنی قوم کی اور ملک کی حفاظت کریں. حفاظت کر سکیں. اگر ہم اپنے ملک کی اور قوم کی حفاظت نہیں کریں گے تو پھر سارا نظام جو ہے وہ درہم برہم ہو جائے گا. بالکل. اور یہ جو ڈیوٹی ہے آپ کی یہ بڑی سخت ہوتی ہے، تو کبھی آپ کے دل میں آیا کہ یہ مجھے جاب نہیں کرنی چاہیے تھی؟ میں نے تو کئی بار سوچا بھی تھا. پہلے میری بیوی اور میرے والدہ جو ہیں وہ بھی کہتے تھے کہ چھوڑ دو. جب میں راولپنڈی تھا نا تو بم بلاسٹ ہوتے تھے وہاں پہ، تو میری والدہ کافی دفعہ فون پہ کہنا کہ بیٹا آپ چھوڑ کے آ جائیں. تو میری بیوی جو ہے وہ بھی چھوڑ دو اس کو، نوکری کو، ہمیں ایسی نوکری نہیں چاہیے. لیکن میں یہ سوچتا ہوں کہ ہمیں ترقی کی طرف جو ہے وہ جانا چاہیے. مشکلاتیں تو آتی رہتی ہیں لیکن گھبرانا نہیں چاہیے. جب ہم گھبرا جائیں گے تو پھر ہمارے لیے بڑی، ہم ترقی نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. بالکل. اور آپ جب جاگتے ہیں تو عوام سوتی ہے، تو یہ ایسے بہت سے نوجوان جو کہ فورس کے اندر ہیں، جو پولیس میں ہیں، فوج میں ہیں، تو ہم ان کو سلوٹ پیش کرتے ہیں. یقیناً جب یہ سرحدوں کے اوپر، سڑکوں کے اوپر، شہروں میں ان کی ڈیوٹیاں لگا دی جاتی ہیں تو یہ بہت سخت اس وقت مقام میں سے گزرتے ہیں. تو ہمیں ہر وقت ان کے لیے دعا کرنے کی ضرورت ہے کہ خداوند ان کو ہمیشہ محفوظ رکھے، کیونکہ یہ خطروں کو بڑھنے نہیں دیتے. اور میں سمجھتی ہوں کہ خطرات تو ہمیشہ بڑھتے ہیں، لیکن جتنے بھی نوجوان ہیں پولیس کے یا فوج کے یا یہ جو ہمارے ادارے ہیں تو یہ حفاظت کرتے ہیں. تو ہم ایسے تمام نوجوان کو سلوٹ پیش کرتے ہیں. بہت پیاری ان کی خدمت ہے. خدا سب جتنے بھی نوجوان ہیں ان کو بڑی برکت دے، ہماری دعا ہے. تو آج ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ٹائم مینجمنٹ کے بارے میں بھی ہے. ہر چیز میں اوور کمیٹڈ ہے تو کیا کوئی پراپر گائیڈ کرنے والا نہیں؟ آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ کیونکہ سیکھنے کا عمل تو تاحیات ہی جاری رہتا ہے. بچوں کو اسکولوں میں بتایا نہیں جاتا، بلکہ میں سمجھتی ہوں کہ اگر بچہ جو ہے وہ کلاس میں جاتا ہے تو وہ رول توڑ کر جاتا ہے. صبح کو وہ اشارہ توڑ کر جاتا ہے، وہ پولیس مین کھڑا ہوتا ہے لیکن وہ جاتا ہے بائک پہ، تو وہ کلاس میں جا کے کہتا ہے میں نے 7:30 کو مد نظر رکھا ہے. لیکن میں جو ہے میں نے اسکول کا، میرا فوکس جو تھا وہ اسکول ٹائم پہ تھا. تو وہ ٹیچر اسے کہتا ہے ویل، اگر اسے پراپر گائیڈ کرنے والا کوئی ہوگا تو میرے خیال میں پھر ہی وہ اچھا شہری بنے گا. تو آپ ایسے بچوں کو یا پھر ٹیچرز کو کیا آج میسج دیں گے؟ پہلے نمبر پر تو میں والدین سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اپنے بچوں کو اچھی تربیت دیں اور ان کو وقت کے ساتھ جو ہے وہ تیار کریں اور اسکول بھیجیں. یہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وقت بہت کم ہوتا ہے تو بچے جو ہیں وہ جلدی کی وجہ سے حادثات کا شکار ہو جاتے ہیں. ہاں جی، کسی چیز میں لگ جاتے ہیں، یہاں تک کہ موت واقع ہو جاتی ہے. تو میں تو یہی کہوں گا کہ ماں باپ جو ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ بچوں کو تربیت بھی کریں اور ان کو سمجھائیں کہ ٹائم کے ساتھ اٹھیں، خداوند کو یاد کریں، دعا کریں اور اس کے بعد اپنی اسکول کی جو ہے وہ تیاری کریں اور ساتھ ہی ٹائم کے ساتھ ان کو اسکول بھیجیں. اور جو ٹیچر ہیں وہ بھی بچوں کو ایسی ہی تربیت دیں. ہاں جی بالکل. اور اگر ٹیچرز بھی تربیت کریں بچوں کی اور والدین بھی کریں تو بچے پھر ہی اچھے شہری بنیں گے. تو آپ اپنی پولیس کے بارے میں بتائیں کہ آپ نے جب اس کو جوائن کیا اور اس وقت آپ کا کیا مائنڈ تھا؟ اب ظاہری بات ہے اس وقت اور فیلنگ ہوگی، اب جب اس میں رہ کر آپ کچھ سیکھ رہے ہیں تو اب آپ کے کیا خیالات ہیں؟ جب میں بھرتی ہوا تھا نا اس وقت جب نیا نیا آدمی کوئی بھی جاب کرتا ہے تو اسے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے، فیل ہوتی ہے. لیکن پھر یہ چیزیں ہیں کہ جیسے جیسے انسان آگے گزرتا جاتا ہے وقت کے ساتھ ساتھ پھر کوئی مشکلات جو ہوتی ہیں ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے. لیکن میں نے تو یہ سوچا ہے کہ چاہے جتنی بھی مشکلات ہونا، مشکلات سے گھبرانا نہیں چاہیے. یہ جب تک انسان زندہ ہے نا مشکلات ان کے ساتھ ساتھ رہتی ہے. کئی دفعہ ہم گھبرا کر، ہمارے بہت سارے ایسے بھائی ہیں جو فوج میں یا پولیس میں نوکری کرتے ہیں، گھبرا کر چھوڑ دیتے ہیں. کوئی مشکلات آ جاتی ہے وہ نوکری کو چھوڑ دیتے ہیں، بعد میں وہ دھکے کھاتے پھرتے ہیں، کبھی کہیں کبھی کہیں. تو ایسا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہمارے اندر ایسا جذبہ ہونا چاہیے، شوق ہونا چاہیے کہ ہم ہمیشہ ترقی کریں اور بچوں کو بھی
زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ تعلیم دلوائیں، اور تاکہ ہم جو ہے ترقی کریں، ہمارا ملک جو ہے وہ ترقی کرے۔ بالکل، پریز دی لارڈ، بہت ہی اچھا کہا۔ اور دیکھیے کہ جو ہیرا ہے وہ بھی ایک پتھر ہے، لیکن جب اس کو تراشتے ہیں تو ہی اس کی چمک بڑھتی ہے۔ تو چاہے جو بھی جاب ہے، ڈیوٹی ہے، سخت ہے، تو یہ پولیس کے بارے میں تو ہے کہ ان کی جاب واقعی سخت ہوتی ہے، بلکہ یہ خود بھی بہت سخت جی ہوتے ہیں۔ اور آپ اپنے جو ہے فیلڈ کے بارے میں کچھ بتائیں ہمارے ناظرین کو۔ فیلڈ میں جب ہم جاتے ہیں تو بہت سارے ایسے کام بھی ہوتے ہیں جو انسان جو چاہتا ہے کہ میں نہ کروں، لیکن ہو جاتے ہیں۔ لیکن وجہ یہ ہے کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم جس مقصد کے لیے بھرتی ہوئے ہیں اس مقصد کو پورا کریں، کہ ہم قوم کی خدمت کریں، عوام کی خدمت کریں، اور ملک کے ساتھ وفاداری کے ساتھ چلیں۔ پریز دی لارڈ، بہت ہی اچھا آپ نے کہا ہے۔ خداوند آپ کو برکت دے، اور اسی طرح سے آپ کی فیملی، بچوں کے بارے میں بھی آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں کہ کتنے بچے ہیں آپ کے؟ میرے 2 بیٹے ہیں، ایک بیٹی ہے۔ بڑا بیٹا جو ہے وہ 4تھی کلاس میں ہے، اور بیٹی 2 میں ہے۔ چھوٹا بھی اسکول جاتا ہے، لیکن ابھی وہ نرسری میں ہے۔ جی، پریز دی لارڈ، بہت ہی اچھا۔ خداوند اسی طرح سے آپ کو بڑھائے۔ جی بردر، میں چاہتی ہوں کہ آپ اپنے چرچ کے بارے میں بھی بتائیں، کیونکہ میں جاننا چاہتی ہوں، بلکہ ناظرین بھی جاننا چاہتے ہیں کہ ایک پولیس مین کی زندگی کے اندر جو ہے دوبار، روزہ، ہدیہ، نذرانہ، اس کے بارے میں کیا خیالات ہیں، اور چرچ کے ساتھ آپ کی کیا خدمت ہے؟ جی سسٹر جی، میں جب 6ٹھی کلاس میں تھا نا، تو اس وقت سے میں خدا کے خادموں کے ساتھ جو ہے وہ خدمت کے لیے جاتا تھا۔ پریز دی لارڈ۔ اور میرے استاد جو ہیں وہ پاسٹر مورس مسیح ہیں، وہ بھی ہمارے گاؤں کے ہیں، میرے ماموں بھی ہیں، اور میرے استاد بھی ہیں، اور ان سے ہی میں نے جو ہے یہ تعلیم حاصل کی، مسیح تعلیم، اور ساتھ ہی ان کی وجہ سے میں نے توبہ کی اور بپتسمہ لیا، اور آج جو کچھ بھی ہوں ان کی دعاؤں کے وسیلہ سے ہوں۔ تو بپتسمہ آپ نے کب لیا؟ کتنا عرصہ ہوا؟ مجھے تقریباً 1998 میں بپتسمہ لیا تھا۔ صحیح۔ تو خداوند نے آپ کے لیے وہ خدمت بھی رکھی ہے کہ چرچ کے ساتھ، اور یہ خدمت بھی رکھی ہے انسانیت کے لیے۔ تو خداوند آپ کو برکت دے۔ ہم ایسی ہی پرسنالٹیز کو ڈھونڈتے ہیں اور آپ کے لیے ناظرین لے کر آتے ہیں، جو کہ اپنی خدمت کے ساتھ ساتھ کلیسیا کی اور خدا کی خدمت کو مد نظر رکھتے ہیں۔ یہی ہمارے اسٹار ہیں، یہی ہمارے لیے باعث فخر لوگ ہیں، ہمارے لیے آنریبل لوگ ہیں۔ تو ہم آج آپ کی ملاقات جو ہے ایسے ہی جان باز سپاہی سے کروا رہے ہیں، اور میرا ایمان ہے کہ آپ اس سے برکت بھی پا رہے ہیں۔ تو بردر، آپ جو ہے آئزک ٹی وی بھی دیکھتے ہیں، جی تو آپ اس کی خدمات کے بارے میں کیا کہیں گے؟ سسٹر جی، ایز کے ٹی وی جو ہے ہم بہت شوق سے دیکھتے ہیں، اور ہمیں بہت اچھا فیل ہوتا ہے۔ اور جو ہمارے سینئر پاسٹر انور فضل صاحب ہیں، جب وہ خداوند کا کلام سناتے ہیں تو مجھے بہت مزہ آتا ہے، اچھا لگتا ہے؟ بہت اچھا لگتا ہے۔ میں بڑے شوق سے ان کا پیغام جو ہے نا وہ سنتا ہوں۔ پریز دی لارڈ۔ اور سینئر پاسٹر انور فضل صاحب کو کوئی میسج دینا چاہیں تو ابھی آپ کے پاس وقت ہے۔ جی، میں ان کے لیے دعا بھی کرتا ہوں کہ خداوند ان کو زیادہ اپنے جلال کے لیے استعمال کرے، اور خداوند ان کو اور زیادہ برکت دے، کیونکہ جیسے وہ پوری دنیا میں خدا کا کام کر رہے ہیں ایس ٹی وی کے وسیلہ سے، اور ویسے بھی اسی طرح خدا ان کے کام کو اور بڑھائے، خدمت کو اور بڑھائے، تاکہ بہت سارے لوگ جہاں تک خداوند کا کلام ابھی تک نہیں پہنچا ان تک بھی پہنچ سکے۔ تو آپ کو آج کیسا لگ رہا ہے ہمارے پروگرام میں آ کے؟ ہاں جی، بہت اچھا لگا آپ کے ساتھ مل کے، اور میں شکر گزار ہوں بھائی ناصر کا، بھائی راشد کا، اور پاسٹر انور فضل صاحب کا، اور دوسرے تمام ایزک ٹی وی کے ناظرین جو ہیں سب کا شکر گزار ہوں کہ جن کے وجہ سے میں آج یہاں پہ بیٹھا ہوا ہوں۔ پریز دی لارڈ، خدا کا شکر کرتے ہیں ان خوبصورت خیالات کے لیے بھی، اور ہم تھینک فل ہیں آپ کے کہ آپ نے بھی آن ڈیوٹی ہی تھے آپ، تو آپ نے ہمارے لیے ٹائم نکالا ہے۔ خداوند آپ کو بھی برکت دے، آپ کی فیملی اور بچوں کو بھی۔ اور ناظرین، آج کے اس پروگرام کے وسیلہ سے آپ نے برکت کو ریسیو کیا ہے، کیونکہ آج اس کے اندر ہم نے ایک ٹاپک بھی رکھا تھا وقت کی پابندی کا۔ تو آپ نے اپنے وقت کا خیال رکھنا ہے، ٹائم مینجمنٹ کو سیٹ رکھنا ہے کہ کس ٹائم پر کیا وقت کام کرنا ہے، کیونکہ کئی دفعہ سے
जो है राइट टाइम पर राइट डिसीजन ही नहीं लिया जाता, खासकर नौजवान नस्ल के लिए कि उन्होंने क्या करना है। आज देखे कि भाई ने कहा कि जब मैं राह जाते हुए देखता था पुलिसमैन को तो मैं उसी वक्त से मेरे दिल में ये शौक पैदा हो गया। तो आपने क्या करना है कि आपने भी इस फील्ड, सारे पुलिस में तो नहीं आ सकते, लेकिन आपने जिस भी शोबा में जाना है अब आपके लिए सब दरवाजे खुले हैं। अब ऐसा कोई इशू नहीं कि हमें जॉब नहीं मिलती, बल्कि मैं समझती हूँ कि आज भी बहुत सारे जॉब है कि जो कि नौजवान नस्ल कह देते कि हमें तो कोई काम ही नहीं मिलता। तो आप ऐसे बच्चों को क्या कहेंगे जो कि फ्री रहना पसंद करते हैं, उनके पास तालीम भी होती है लेकिन वो कुछ काम नहीं करते, आप उनको क्या गाइड करेंगे? मैं तो उनसे यही कहना चाहूँगा कि अगर उनको सरकारी जॉब नहीं मिल रही हाँ तो जी। वो मेहनत करें, मजदूरी करें और साथ जॉब की तलाश करें। और मेरा ईमान है कि जब हम कोशिश करते हैं तो खुदा ज़रूर हमारी कोशिशों को फल लाता है। जो हम मेहनत करते हैं, मेहनत का फल जो हमें मिलता है, तो हमें कोशिश जो है वो जारी रखनी चाहिए। ताकि मैंने जब मैट्रिक की तो मैं 7 साल तक मेहनत करता रहा, काम भी करते रहे, साथ काम करता रहा, साथ नौकरी की तलाश करता रहा। 7 साल के बाद खुदावंद ने मुझे जॉब दी थी। तो अगर मैं बैठ जाता, कोशिश ना करता, तो आज मैं भी भट्टों पर काम करता या मिस्त्रियों के पीछे काम करता। लेकिन हमें कोशिश जो है वो जारी रखनी चाहिए और मेहनत जो है वो भी साथ करते रहना चाहिए। ना कि हम सड़कों और मोड़ों पर खड़े हों, बल्कि मेहनत करें, क्योंकि जब हम मेहनत करेंगे तो खुदावंद ज़रूर मेहनत का फल जो है वो हमें देगा, कामयाब करेगा। प्रेज़ द लॉर्ड, बहुत ही अच्छा कहा आपने, क्योंकि जब आप काम करते हैं तो आप एक तब्दीली के लिए ही काम करते हैं और कई दफ़ा सोसाइटी को चेंज करना पड़ता है। जिस तरह से अगर एक पुलिस अफसर है घर में तो उसकी वजह से पूरा घर कामयाब है, तरक्की पजीर है। अगर एक मास्टर है घर के अंदर तो उसकी वजह से पूरा घराना जो है वो कामयाब है और वो पढ़ना चाहते हैं। उनके वो बच्चों को भी ख़ास तौर पर फिर पढ़ाते हैं कि हम पढ़े लिखे हैं। अगर एक खादम है तो उनका घराना कामयाब है, क्योंकि उस घर के अंदर एक बंदा पढ़ा लिखा है। अगर एक माँ पढ़ी लिखी होगी तो भी पूरा घराना पढ़ा लिखा हो सकता है। इसी तरह से जो है तालीम बहुत अहम है, और तालीम के साथ साथ रूहानी तालीम किस कदर ज़रूरी है ब्रदर? जी सिस्टर जी, मैंने तो ये कहता हूँ कि जिस तरह हमारे मुस्लिम भाई जो हैं वो छोटे छोटे बच्चों को उठाते हैं, मदरसों में, मस्जिद में भेजते हैं, इसी तरह हमारे जो मसीह बहन भाई हैं, हमारे बुजुर्ग हैं, उनको भी चाहिए कि वो अपने बच्चों के साथ ऐसा ही सलूक करें कि उनको उठाएं और सुबह उनको चर्च में भेजें और ख़ुद भी दुआ करें और उनको भी उनसे भी दुआ करवाएं और उनको सिखाएं, क्योंकि जिस्मानी तालीम के साथ रूहानी तालीम का होना बहुत ज़रूरी है। अगर रूहानी तालीम नहीं होगी तो फिर भी हमें बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। कई जिस्मानी तालीम के साथ साथ रूहानी तालीम का होना बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। प्रेज़ द लॉर्ड, बहुत ही अच्छा आपने कहा है। और ये आज नाज़रीन आप देख रहे हैं कि किस तरह से ब्रदर बता रहे हैं कि रूहानी तालीम भी बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि पढ़ जाते हैं लेकिन उनके पास रूहानी तालीम की कमी होती है और उनको पता ही नहीं होता। कोई अगर मुश्किलात पेश आ जाए, कोई ऐसा क्वेश्चन ही कोई बाहर कर दे तो उनको पता ही नहीं होता। तो इसलिए रूहानी तालीम का होना भी बहुत ज़रूरी है, चाहे तालीम जितनी भी हो। अगर आपका ज़मीर ही मुर्दा रहेगा तो फिर उसका क्या फ़ायदा है। तो मेरे पास एक पर्सनैलिटी आई थी, मेरे पास AEO साहब आए थे, असिस्टेंट हेड मास्टर। तो उन्होंने कहा अगर जॉब नहीं भी है तो जब तालीम होगी तो इससे आपका जो है ज़मीर रोशन होगा, आपका दिल रोशन होगा, आप मुर्दा रूह नहीं होगी आपके अंदर, बल्कि आपके अंदर एक हमेशा तब्दीली होगी, तालीम की रोशनी होगी आपके अंदर। तो मुझे उनकी ये बात बहुत पसंद आई। कई दफ़ा से हमारे बच्चे कह देते हैं कि हमने BA कर लिया, हमने MA कर लिया, लेकिन अब हमें जॉब नहीं मिल रही। तो मैं समझती हूँ कि अगर उनके पास रोशन ख्यालात हैं तो जॉब उनको ज़रूर मिलेगी। एक चीज़ मैं कहना चाहती हूँ ब्रदर कि अगर आज लाइफ फास्ट है लेकिन परफेक्ट नहीं, क्योंकि उसकी वजह है कि बच्चों के अंदर रिस्पेक्ट नहीं है। वालिदैन सारी उम्र फिक्र करते हैं, उनको पढ़ाते हैं, उनको लिखाते हैं, लेकिन बच्चे के अंदर वो ड्यू रिस्पेक्ट नहीं होती। तो आज आप अपने वालिदैन के लिए बाइसे फ़ख्र हैं, और मैं समझती हूँ कि आप अपने वालिदैन के लिए क्या कहना चाहेंगे, या ऐसे बच्चों को क्या मैसेज देंगे जो अपने वालिदैन की इज़्ज़त नहीं करते,
यहाँ के खादमीन के लिए आप क्या कहेंगे؟ جیسے سر جی سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ ہمیں خدا کے خادم جو ہے نا ان کی خدمت کرنی چاہیے. اور جو اچھے خادم ہیں نا، خادم بھی دو طرح کے ہیں. کچھ وہ خادم ہیں جو بھیڑوں میں بھیڑیے کی شکل رکھتے ہیں، جو بھیڑوں کے چیرنے پھاڑنے والے ہیں، ان کو تو نہیں. لیکن دوسرے جو خادم اچھے خادم ہیں ان کو اپنے گھر میں لانا چاہیے اور ان کی خدمت کرنی چاہیے. جب ہم ان کی خدمت کریں گے تو خدا ہمیں بہت ساری روحانی اور جسمانی برکات جو ہے وہ دے گا. اور دوسرے نمبر پر بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے والدین کی عزت کرنی چاہیے. جب ہم اپنے ماں باپ کی عزت کریں گے تو ہمارے بچے جو ہیں وہ بھی بڑے ہو کر ایسا ہی کریں گے. جو لوگ اپنے ماں باپ کی خدمت نہیں کرتے، عزت نہیں کرتے، وہ اس دنیا میں بھی ذلیل ہوں گے اور آگے بھی ان کے لیے کوئی جگہ نہیں ہوگی. کیونکہ یہ خدا کا حکم ہے کہ ہمیں اپنے ماں باپ کی عزت کرنی چاہیے. جب ہم ماں باپ کی عزت کریں گے تو کلام پاک میں لکھا ہے کہ تمہاری عمر جو ہے وہ دراز ہوگی، لمبی ہوگی. بالکل. تو اس لیے ہمیں بہت ضروری ہے کہ ہم خدا کے خادموں کی خدمت کریں، خدا کے خادموں کے ساتھ پیار کریں، ان کو اپنے گھر میں اتاریں اور اپنے ماں باپ کی عزت کریں. جتنی ہو سکے زیادہ سے زیادہ ان کی عزت کریں. اور جو بچے اپنے ماں باپ کی عزت کرتے ہیں خدا ان کو کامیابی اور کامرانی جو دیتا ہے، اور وہ اچھے اچھے جاب جو کرتے ہیں، اچھے کام پر لگ جاتے ہیں. کیونکہ ماں باپ کی دعائیں جو ہوتی ہیں نا وہ بہت جی، اس لیے ماں باپ کی جو ہے عزت زیادہ سے زیادہ کرنی چاہیے. پریز دی لارڈ. بہت ہی اچھا آپ نے کہا کہ والدین کی عزت کرنا جو ہے ہمارا اولین فرض ہونا چاہیے. کہ والدین تو بچوں کے لیے اسٹرگل کرتے ہیں، ان کے لیے محنت کرتے ہیں، ان کو پڑھاتے ہیں. پھر وہ ایک ایم رکھ لیتے ہیں کہ ہم نے اس کو پولیس مین بنانا ہے، ہم نے اس کو خادم بنانا ہے، یا ہم نے اس کو ماسٹر بنانا ہے. اور پھر وہ ایک مشن کی طرح ان کے بچوں کے لیے کام کرتے رہتے ہیں. وہ کوئی جتا کے نہیں کرتے، کوئی وہ بتا کے نہیں کرتے، بلکہ ان کے اندر سے ہی یہ بات ہوتی ہے کہ میں نے بچے کے لیے یہ کرنا ہے. تو یہ بہت ہی اچھی بات آپ نے کی ہے. تو اسی طرح سے میں سمجھتی ہوں کہ یقیناً آپ کے دل میں اپنے والدین کے لیے محبت ہے، آج شوق ہے کہ آپ ان کی زیادہ سے زیادہ خدمت کریں، اور آپ خادمین کے بارے میں بھی اچھا خیالات رکھتے ہیں. تو آپ کے لیے بھی میں تھینک فل ہوں کہ آپ نے اپنے وقت میں سے جو ہے ہمارے لیے ٹائم نکالا ہے تاکہ ہمارے ناظرین جو ہے برکت پا سکیں. یقیناً آج کے پروگرام کے وسیلہ سے آپ نے بلیسنگ کو، برکت کو ریسیو کیا ہے، میرا ایمان ہے. یقیناً ناظرین آج کے پروگرام کے وسیلہ سے آپ نے برکت کو، بلیسنگ کو ریسیو کیا ہے، میرا ایمان ہے. اور خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ پس خدا کے تابع ہو جاؤ. ہمیں کیا کرنا ہے؟ خدا کے تابع رہنا ہے. تابع داری کا مطلب ہے کہ ہم نے اس کے حکموں کے اوپر عمل کرنا ہے. ہم نے کلام مقدس کو اسٹڈی کرنا ہے، اپنے بچوں کو لے کے بیٹھنا ہے، فیملی پریئر کرنی ہے، اور ہم نے اپنے بچوں کو سکھانا ہے. پہلی اکیڈمی یا پہلا تربیت کا گھر تو بچوں کا جو ہے وہ گھر سے ہی شروع ہو جاتا ہے. تو ہم نے بچوں کو گھر سے ہی سکھانا ہے تاکہ وہ باہر پنچل ہو سکے، باہر کامیاب ہو سکے، ہر کام وہ پرفیکٹ کر سکے. یہ سب کچھ ایسے ہی ہوگا جب آپ ان کی اچھے طریقے سے ان کو گائیڈ کریں گے. اور سب سے جو ہے اچھا گائیڈ کرنے والی جو ہے وہ ماں ہے. تو آج کے اس پروگرام کے وسیلہ سے آپ نے برکت کو، بلیسنگ کو ریسیو کیا ہے. خداوند آپ سب کو بہت برکت دے. مجھے اور میرے پروگرام کو ہمیشہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. سینئر پاسٹر انور فضل کے لیے ہمیشہ دعا کیا کریں. ہماری بھی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. ابھی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے. اپنی ہوسٹ فرزانہ ناصر کو دیں اجازت. پھر ملیں گے نئے پروگرام میں نئے گیسٹ کے ساتھ. دیکھتے رہیں آئزک ٹی وی. گاڈ بلیس یو آل.